کہ हमने वसीयत का पूरा हुक्म है, इंशाल्लाह वो सूरत निसा में आ जाएगा, तो आपको सारी इसकी समझ आ जाएगी। ये पहले हुक्म था क्योंकि मदीना में जब लोग आए थे, अभी उनकी फैमिलीज नहीं थी ना, कुछ अकेले अकेले आगे थे, कुछ के साथ बच्चे थे, किसी के साथ बीवी थी, किसी के साथ नहीं थे। तो उस वक्त जो था वो मिसाक मदीना, आपको पता है कि वो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारा किया था कि बहन सबको आपस में भाई भाई बना दिया था, तो उस वक्त के बाद से ये था कि अब वसीयत अगर कोई मर जाता है तो फिर कैसे वसीयत करनी है। लेकिन फिर जब वो वहां पे आबाद हो गए, उनके अपने खानदान आ गए थे, तो फिर ये हुक्म उठ गया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि माल छोड़ जाता है तो अपने माँ बाप और कराबतदारों के लिए अच्छाई के साथ वसीयत कर दे। देखिए रिश्तेदारों का इतना बड़ा हक है, इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कता ताल्लुकी ना करो लोगों के साथ, और परहेजगारों पर तो ये हक और साबित है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अब जो शख्स इसे सुनने के बाद बदल दे, इसका गुनाह बदलने वाले पर ही होगा। वाकई अल्लाह सुब्हानहू तआला सुनने वाला और जानने वाला है। हाँ, जो शख्स वसीयत करने वाले की जानबदारी या गुनाह की वसीयत कर देने से डरे, फिर वो इनमें आपस में इस्लाह करा दे, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। अब देखिए कोई वसीयत करता है, अब खानदान में कुछ और लोग हैं, जब वो फौत हो जाता है तो उनको ये लगता है कि उसने ये वसीयत अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म के मुताबिक नहीं की है, गलत है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही कहते हैं कि अगर वो उसको इस्लाह कर देता है तो उसको गुनाह नहीं है। ऐ ईमान वालो, अब यहाँ पे रोजे का पहला हुक्म है और आखिरी हुक्म है। रोजे का सिर्फ यहाँ पे ही आपको डिटेल मिलेगी कि ये भी पहले जो शुरू में रोजे जब रखने थे तो उस वक्त का हुक्म है, और इसके साथ ही इंशाल्लाह अगली आयत जो आएंगी तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का फाइनल हुक्म जैसे है वो आ जाता है। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोजा रखना फर्ज किया गया जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर साथ साथ ही बता रहे हैं कि इसका अजर कितना होगा, कि गिनती के चंद रोज ही तो हैं। अब ये देखिए कितनी तसल्ली देते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू तआला के, डरो नहीं रोजों से, गिनती के थोड़े से दिन हैं। लेकिन तुम में से जो शख्स बीमार हो या सफर में हो तो वो इन दिनों की गिनती को पूरा कर ले, तो वो अच्छा जो सफर में हो तो वो और दिनों में इनकी गिनती को पूरा कर ले। ठीक है, ये 2 दिन में अगर कोई बीमार होता है, सफर में होता है, वो रोजा नहीं रखता, तो दूसरे दिन में जब वो रोजे खत्म हो जाए तो फिर वो पूरा करे। और इसकी ताकत रखने वाले फिदिये में एक मस्कीन को खाना खिला दें। कि उस वक्त ये हुक्म था कि जो ताकत रखता है और दे सकता है तो वो फिदिये में खाना खिला दे एक मस्कीन को। फिर जिस शख्स नेकी में सबकत करे, और उनमें से बाज लोग ऐसे भी होते हैं ना कि जिनको शौक होता है कि नहीं हम तो बहुत नेक काम करना है, मतलब हमने नेकी में और बढ़ जाना है, तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो इसके लिए बेहतर है, लेकिन तुम्हारे हक में बेहतर काम रोजे रखना ही है, अगर तुम्हें इसका यकीन है कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, माह रमजान वो है जिसमें कुरान पाक उतारा गया, जो लोगों को हदायत करने वाला है, और जिसमें हदायत की और हक को बातिल का खुले आम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसकी तमीज की निशानियां हैं। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए, अब ये देखिए ये वो हुक्म है जो आज हम जो पूरा करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इस महीने को पाए, इसे चाहिए कि वो रोजा रखे। हाँ, जो बीमार हो या मुसाफिर हो, इसे दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी करनी चाहिए जो पहले हुक्म था। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह का इरादा तुम्हारे साथ आसानी करने का है, सख्ती करने का नहीं। वो चाहता है कि तुम गिनती पूरी कर लो, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की दी हुई हदायत पर इसकी बड़ाई बयान करो और इसका शुक्र अदा करो। अब देखिए इसमें क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ये चाहता है कि तुम इस गिनती को पूरा करो। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं पहले, क्योंकि देखिए लेकिन वो लोग जो बीमार है और उनको पता है ना कि उन्होंने अब वो ऐसी बीमारी है कि वो जिंदगी भर उससे ठीक नहीं हो सकते हैं, वो रोजे नहीं रख सकते, तो उसमें फिर वो डेफिनेटली किसी को गरीब को खाना खिला देंगे तो उनका रोजे का इंशाल्लाह कफारा हो जाएगा। लेकिन जो सेहतमंद है उनको अपना रोजा खुद ही रखना पड़ेगा। ठीक है, ये एक बात क्लियर हो गई। अब आगे जो ये आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वाइजा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, ये पूरे कुरान की सबसे फेवरेट आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना खूबसूरत कि ऐसा कहते हैं कि जब भी मेरा बंदा वाइजा सालका इबादी, जब भी मेरा बंदा मुझसे सवाल करता है तो अन्नी फइन्नी करीब, तो मैं उसके करीब ही हूँ। देखिए ऐसा नहीं है कि नमाज होगी या फिर हज के वक्त होगा, उम्रा होगा या फलां जगह पे खड़ा होगा तब मैं दुआ सुनूंगा, या फिर वो रात को उठेगा तो तब दुआ सुनूंगा। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कुर्बान जो अल्लाह सुब्हानहू तआला पे वो कहते हैं कि जब भी वाइजा साला का इबादी अन्नी फइन्नी करीब,
کہ میرا بندہ جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کے قریب ہوں. اجیب الدعوت الداعی اذا دعان، کہ جب بھی وہ مجھے پکارے گا میں اس کی بات کا جواب دیتا ہوں. فلیستجیبوا لی، دیکھیے یہ فقرہ انڈر لائن کر کے اس کو 10,000 دفعہ غور سے دیکھیں کہ دعا کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ کہا تو پھر ایک شرط بھی ہے، اور وہ کیا ہے کہ فلیستجیبوا لی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانے. اب دیکھیے ہم سوچتے ہیں کہ اچھا پھر ہم نے کیا حکم ماننے ہیں، تو یہ سورت بقرہ احکامات سے بھری ہوئی سورت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی میں سارے حکم دیے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ پورے قرآن میں آگے آپ کو سمجھ آئیں گے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے پیار سے کہتے ہیں کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، ان کو بھی تو چاہیے کہ میرے حکم مانے. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور مجھے پر ایمان لائیں. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ وہ کیا پائیں، تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس قابل کرے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے والے بن جائیں. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں اور ڈیٹیل بتاتے ہیں کہ روزوں کی رات میں اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا گیا، وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو. یہ کتنی خوبصورت آیت ہے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ لباس کتنی خوبصورت چیز ہوتا ہے، انسان کے سارے عیب ڈھانپ لیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اپنے خاوندوں کے عیب ڈھانپو گے اور خاوند تمہارے عیب ڈھانپیں گے. تم ایک دوسرے کا لباس ہو، تم ایک دوسرے کو محفوظ کرنے کے لیے. اب انشاءاللہ اتنی خوبصورت اس کی ڈیٹیل ہے، اگر آپ کو اور بھی ڈیٹیل میں دیکھنا ہے تو آپ قرآن میری زندگی اگر یوٹیوب میں جا کے دیکھیں گے، قرآن میری زندگی ود عائشہ خالد، تو آپ کو وہاں پہ مل جائے گا. یا پھر آپ اگر تفسیر القرآن ود عائشہ خالد بھی ڈالیں گے تو آپ کو انشاءاللہ ان کی ساری ڈیٹیلز مل جائیں گی، کہ آپ پوری ڈیٹیل میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں. کہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو. تمہاری پوشیدہ خیانتوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو علم ہے، اس نے تمہاری توبہ قبول فرما کر تم سے درگزر فرما لیا. اب تمہیں ان سے مباشرت کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت ہے. تم کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر ہو جائے، پھر رات تک روزے کو پورا کرو اور عورتوں سے اس وقت مباشرت نہ کرو جبکہ تم مسجدوں میں اعتکاف کی حالت میں ہو. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حدود ہیں، تم ان کے قریب بھی نہ جاؤ. اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی آیات لوگوں کے لیے بیان فرماتا ہے تاکہ وہ بچ جائیں. لعلہم یہتدون لعلہم تتقون، کتنی خوبصورت بات لگتی ہے نا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. دیکھیے یہ کتنی سمجھ آنے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایک دوسرے کے مال کو ناحق نہ کھایا کرو، نہ حاکموں کو رشوت پہنچا کر کسی کا کچھ مال ظلم و ستم سے اپنا کر لیا کرو، حالانکہ تم جانتے ہو. ہمیں کیا ڈر نہیں لگتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے، ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے. دیکھیے جب رشوت دے کے آپ کسی کا کام کرائیں گے تو آپ کسی نہ کسی کا حق ماریں گے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تو رشوت دینے والا اپنے اوپر ظلم کیا کرتا ہے کہ رشوت حرام ہے اسلام میں، اور کس طرح کے ارتکاب کر جاتے ہیں، گناہ کے ارتکاب کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں یسألونک عن الاہلۃ، کہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال پوچھتے ہیں. اب ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اچھا جی چاند کی تاریخ سے دیکھ کے ذرا بتانا میرے قسمت کا حال کیا ہے، چاند کو دیکھ کے بتانا کہ آج کا دن میرا کیسا جائے گا اور کیا میرے پہ اچھا دن آ رہا ہے کہ برا دن آ رہا ہے. صحابہ نے جب پوچھا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا تھا. اب غور کیجئے، لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ یہ لوگوں کی عبادت کے وقتوں اور حج کے موسم کے لیے ہے، احرام کی حالت میں اور گھروں کے پیچھے سے تمہارا آنا کچھ نیکی نہیں ہے. اب یہ کیوں ہے چاند کی تاریخیں؟ تاکہ پتہ چل سکے کہ مہینے کون سے ہیں، دن کون سے ہیں اور ٹائم کون سے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ گھروں میں احرام کی حالت میں گھروں کے پیچھے سے تمہارا آنا کچھ نیکی نہیں ہے. اس زمانے میں یہ ایک بدعت کرتے تھے لوگ، جیسے ان کو یہ ہوتا تھا کہ اگر وہ ایک دفعہ احرام باندھ کے گھر سے نکل گئے تو اگر کوئی چیز بھول گئے تو گھر میں سے واپس آ رہے ہیں لینے کے لیے، تو ان کو یہ ہوتا تھا کہ یہ بدشگونی ہے. تو وہ کیا کہتے تھے، پچھواڑے سے آ کے تو وہ چھلانگ لگا کے اندر آ کے تو وہ کر کے پھر پیچھے سے جاتے تھے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ دیکھو ایسی چیزوں میں کچھ نہیں رکھا، بدشگونیاں نہ کیا کرو. آج ہم اپنی بدشگونیاں تو ذرا دیکھیں کہ کیا ہم کہتے کالی بلی راستہ کاٹ گئی تو یہ ہو گیا، اس کلر کا رنگ پہنا تو یہ ہو گیا، اب شیشہ ٹوٹ گیا تو یہ ہو گیا. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ گھروں کے پیچھے سے تمہارا آنا کچھ نیکی نہیں ہے، بلکہ نیکی والا وہ ہے جو متقی ہے. اور گھروں میں تو دروازوں سے آیا کرو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں لڑو، اللہ کی راہ میں ان سے جو تم سے لڑتے ہیں.
अब देखिए गौर कीजिए कि जंग किसके साथ कर सकते हैं? जो तुमसे लड़ते हैं। लड़ो अल्लाह की राह में उनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और ज्यादती ना करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। इंशाल्लाह सूरत निसा में इतनी डिटेल में हुक्म आएगा कि किन लोगों से हम लड़ सकते हैं, किन से हम नहीं। क्योंकि अक्सर आप देखें कि लोग कहते हैं जी इस्लाम तलवार के जोर पे आया था। जब आप ऐसी आयात को पढ़ते हैं तो फिर आपको इतनी समझ आती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात क्या थे। अल्लाह ने कहा कि किसी पे आप तलवार नहीं उठा सकते हो जब तक वो तुम पे नहीं हमला करने आता। अब फिर तुमने क्या करना है, वो पूरी आयत इंशाल्लाह आएंगी तो आपको और भी अच्छा लगेगा। क्योंकि कई दफा होता है कि लोग हमें इस्लाम के बारे में ऐसी बात करते हैं तो हम शर्मिंदा होते हैं। हमें कभी शर्मिंदा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जब पढ़ेंगे कुरान को तो हम जवाब देने के काबिल हो जाएंगे। इंशाल्लाह इस साल हम ये पूरी कोशिश करेंगे कि इस रमजान तक हम पूरा कुरान अंडरस्टैंड कर लें, कि कल को हमें कुरान के बारे में, हमारे दीन के बारे में, हमारे रब के बारे में, हमारे नबी के बारे में कोई बात करे तो हम उसका जवाब दे सके इंशाल्लाह। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, लड़ो अल्लाह की राह में इनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और ज्यादती ना करना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। इन्हें मारो जहां भी पाओ, और उन्हें निकालो जहां उन्होंने तुम्हें निकाला। अब ये क्या हुक्म है? ये मैदान जंग का हुक्म है। जब वो मैदान जंग में आ जाते हैं तो फिर अगर कोई ऐसी बात करते हो तो आप उनसे पूछिए कि अच्छा जी फिर क्या करें। अगर मैदान जंग में काफिर आ गए लड़ने के लिए तो फिर क्या हम कहें कि अच्छा हम तो आपको कुछ नहीं कह रहे, देखिए हमें ना मारना प्लीज, ऐसे तो नहीं कह सकते। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या हुक्म दिया कि अब जब जंग में तुम आ गए हो तो इन्हें मारो जहां भी पाओ, और उन्हें निकालो जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है। और सुनो, फितना कत्ल से ज्यादा सख्त है, और मस्जिद हराम के पास इनसे लड़ाई ना करो जब तक कि ये खुद तुमसे ना लड़े। अगर ये तुमसे लड़े तो तुम भी इन्हें मारो, काफिरों का बदला यही है। अगर ये बाज आ जाए, देखिए फिर भी कि अगर ये बाज आ जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इनसे लड़ो जब तक कि फितना ना खत्म हो जाए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीन गालिब ना आ जाए। अगर ये रुक जाए तो तुम भी रुक जाओ, ज्यादती तो सिर्फ जालिम ही करते हैं। अल्लाह अकबर। और हुर्मत वाले महीने हुर्मत वाले महीनों के बदले हैं, और हुर्मत अदले बदले की हैं। जो तुम पर ज्यादती करेगा तुम भी उस पर उसी के मिसल ज्यादती करो। अब देखिए ये बहुत बड़ी आयत है कि जो तुम पे ज्यादती करता है, अगर तुमने बदला लेना है तो तुमने उतना बराबर लेना है। अगर तुम उससे ज्यादा बदला ले गए तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला मजलूम के साथ हो जाता है, ख्वाह वो काफिर ही हो। ये बहुत बड़ी बात है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि तुम भी उससे इसी के मिसल ज्यादती करो जो तुम पर की, और अल्लाह ताला से डरते रहा करो, और जान रखो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला परहेजगारों के साथ है। अल्लाह ताला की राह में खर्च करो और अपने हाथ हलाकतों में ना डालो, और सलूक और एहसान करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला एहसान करने वालों का दोस्त है। हज और उम्रे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए पूरा करो। हाँ, अगर तुम रोक लिए जाओ तो जो कुर्बानी मुयस्सर हो उसे कर डालो, और अपने सर ना मिडवाओ जब तक कि कुर्बानी कुर्बानगाह तक ना पहुंच जाए। अलबत्ता तुम में से जो बीमार हो या इसके सर में कोई तकलीफ हो जिसकी वजह से सर मुंडा ले, तो फिर उसको क्या करना है? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि उस पर फिदिया है। नंबर 1, ख्वाह वो रोजे रख ले, ख्वाह नंबर 2 वो सदका दे दे, ख्वाह वो कुर्बानी करे। बस जब तुम अमन की हालत में हो जाओ तो जो शख्स उम्रे के लिए हज तक तमत्ता करे, बस उसे जो कुर्बानी मुयस्सर हो उसे कर डाले। जिससे ताकत ही ना हो, और अगर वो ये सारी चीजें नहीं कर सकता और उसमें ये ताकत नहीं है करने की, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर उसमें ये ताकत नहीं है तो फिर वो क्या करेगा कि जिसे ताकत ही ना हो वो 3 रोजे तो हज के दरमियान में रख ले और 7 वापसी में। ये पूरे 10 दिन हो गए। ये हुक्म उनके लिए है जो मस्जिद हराम में रहने वाले ना हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि लोगों अल्लाह से डरते रहो और जान लो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सख्त अजाब देने वाला है। और हज के महीने मुकर्रर हैं, इसलिए जो शख्स इसमें हज के लिए जाता है उसके लिए लाजमी है कि वो अपनी बीवी से मेल मलाप ना करे जिस वक्त वो हज एहराम की हालत में है। गुनाह करने और लड़ाई झगड़ा करने से बचता रहे। तुम जो नेकी करोगे इससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बाखबर है, और वो अपने साथ सफर खर्च लेकर जाया करो। सबसे बेहतर तो तोशा अल्लाह ताला का डर है। और ऐ अक्लमंदो, मुझसे डरते रहो। तुम पर अपने रब का फजल तलाश करने में कोई गुनाह नहीं है। जब तुम, इसका मतलब यह है कि बाज लोग होते हैं जो अपने साथ चीजें कुछ ले जाते हैं कि वहां जाके तजारत बेचेंगे और कुछ नफा हासिल कर सकते हैं, तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि कोई गुनाह नहीं है।
जब तुम अराफात से लौटो तो मशर हराम के पास जिक्र इलाही करो और उसका जिक्र करो जैसा कि उसने तुम्हें हदायत दी है, हालांकि तुम इससे पहले राह भटके हुए थे। अल्लाह अकबर। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सुम्मा फीदू, फिर तुम उस जगह से लौटो जिस जगह से सब लोग लौटते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से बख्शिश तलब करते रहा करो, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करो, जिस तरह ये अल्लाह सुब्हानहू तआला, अब ये भी पूरे अहकामात जो हैं, आप वापस मेरी जो ऑडियोस हैं या वीडियोस हैं, आप वहां पे जाके इनको डिटेल में इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। तो ये भी अहकामात इतने क्लियर है यहाँ पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जब तुम वापस मिना में आ जाते हो जिस वक्त, तो उस वक्त भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करो, क्योंकि यूजुअली ये होता है कि मिना में आके लोग थक टूट के फिर ये समझते हैं कि अब 3 दिन कोई बात नहीं, अब हज से फारिग हो गए, फिर वो इधर उधर गप्पे लगाना शुरू हो जाते हैं आपस में भी। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी दिन के बारे में कहते हैं कि फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह ताला का जिक्र करो, जिस तरह तुम अपने बाप दादों का जिक्र किया करते थे। ये क्या बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे ये बता रहे हैं कि मक्का के लोगों को ये आदत होती थी कि जब वो हज करने आते थे तो फिर वो टेंट लगा के डेफिनेटली जैसे सारे इकट्ठे हो जाते थे, तो फिर वो बड़े बड़े अपने किस्से बयान किया करते थे उस जमाने में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह का जिक्र करो, किस तरह से, जिस तरह तुम अपने बाप दादों का जिक्र किया करते थे, बल्कि इससे भी ज्यादा करो। बाज लोग वो भी हैं जो कहते हैं कि ए हमारे रब हमें दुनिया में दे, लेकिन ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन देखिए इतनी खूबसूरत आगे दुआ है कि हमें क्या मांगनी चाहिए अल्लाह सुब्हानहू तआला से। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनमें से बाज लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराती हसनतम व किना अज़ाबन्नार, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस दुनिया में भी अता कर और हमें आखिरत में भी अता कर और हमें आग के अजाब से बचा ले। ये इतनी मुकम्मल दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है, क्योंकि इसमें एक हदीस भी मिलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा एक सहाबी थे, बहुत बीमार थे, उनकी अयादत के लिए गए, तो आपने देखा कि वो बहुत कमजोर हो गए। तो आपने उनसे पूछा कि तुम क्या दुआ मांगते हो? तो उन्होंने कहा कि मैं ये दुआ मांगता हूँ कि या अल्लाह तो जब तक मेरे गुनाह माफ ना कर दे, मुझसे राजी ना हो जाए, मेरी जान ना लेना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने ये क्यों नहीं दुआ मांगी कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिराती हसनतन, कि दुनिया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों में से एक नेमत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे दुनिया भी दे लेकिन हिदायत के साथ, और आखिरत भी अता कर और मुझे आग के अजाब से बचा ले। जब तुम ये मांगते तो अल्लाह सुब्हानहू तआला दुनिया में भी रहम करता तुम पे, और आखिरत में तो इंशाल्लाह वो तुम पे रहम करेगा। अब देखिए कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला मिना के बारे में बता रहे हैं कि मिना में जब हम हज से फारिग हो जाते हैं तो आते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उधर हमने क्या करना है कि आयत नंबर 2 और 3, और अल्लाह ताला की याद इन गिनती के दिनों यानी तशरीक में करो, 2 दिन की जल्दी करने वालों पर भी कोई गुनाह नहीं है और जो पीछे रह जाएं इन पर भी कोई गुनाह नहीं, ये परहेजगार के लिए है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरते रहो और जान रखो कि तुम सब उसी की तरफ जमा किए जाओगे। बाज लोगों की दुनियावी गर्ज की बातें आपको खुश कर देती हैं और वो अपने दिल की बातों पर अल्लाह को गवाह बनाते हैं। देखिए ये कितनी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे लोगों को जो अपने नफ्स की तरह से बात करते हैं और उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला से मंसूब कर देते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे कहा, और दुनियावी गर्ज हासिल करने के लिए बातें करते हैं, लेकिन उस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला को गवाह बना लेते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो लोग, हालांकि वो जबरदस्त झगड़ालू लोग होते हैं, और क्यों झगड़ालू है कि जब वो लौट कर जाता है तो जमीन में फसाद फैलाते हैं और खेती बाड़ी और नस्लों को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फसाद करने वालों को पसंद नहीं करता। आपको याद है हमने सूरत बकरा में पढ़ा था, शुरू में पहले पारे में पढ़ा था कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, मुनाफिक की निशानी बताते हैं ना, कि वो कहते हैं कि फसाद ना करो, तो वो कहते हैं नहीं हम तो फसाद नहीं करते, बल्कि तो हम अमन फैलाने के लिए ऐसे करते हैं, जबकि वो अपना मकसद हासिल करने के लिए बात करते हैं। यहाँ पे यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला मेंशन करें कि वाइजा कील लहू, और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, तो तकब्बर और गुरूर उनके अंदर इतना होता है कि उससे वो गुनाह पर और आमादा हो जाते हैं। ऐसे इंसानों के लिए बस जहन्नम ही काफी है और यकीनन वो बदतरीन जगह है। और बाज लोग वो भी हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की रजा की तलब में अपनी जान तक बेच डालते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें इसी वक्त रुक के कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन लोगों में शामिल कर दे। व मिनन नासी मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाहि वल्लाहु रऊफुन बिल इबाद, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों पर बड़ी मेहरबानी करता है। कौन बेचता है अपने नफ्स को अल्लाह के आगे? जो मुस्लिम हो जाता है ना, जो अल्लाह का अतात गुजार बंदा हो जाता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो समेना व अताना, जो अब मैंने सुन लिया, पहले मुझे नहीं पता था, अब मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला इस पे अमल करूंगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, ए ईमान वालो,
اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اتنی خوبصورت یہ آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ادخلو فی الاسلام کافۃ، کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. ہمیشہ پرابلم کہاں ہوتی ہے؟ جب ہم اسلام، جب جب تھوڑا بہت ہوتا ہے نا کہ جو دل پسند آتی ہے بات وہ ہم کر لیں گے، جو نہیں مشکل لگتی ہے اسے ہم بھاگ جاتے ہیں. تو بالکل وہی بات ہے کہ آپ کشتی کے ایک پارٹ پہ دیکھے بیٹھے ہوئے ہیں نا، اب بالکل آخر میں بیٹھتے ہو جو کشتی کے پٹ ہوتا ہے. اگر کشتی ہلے گی تو کیا ہوگا؟ یا ادھر گر جاؤ گے یا ادھر گر جاؤ گے. جو درمیان میں بیٹھا ہوگا نا وہ کبھی نہیں گرے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات کہتے ہیں کہ اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ، مت ڈرو، کیونکہ یہ بہت آسانیوں کے لیے ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اسلام آسانی کے لیے پیدا کیا نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اور شیطان کے قدموں کی تابعداری نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اتنی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں بار بار یہ بات کہ شیطان سے بچ جاؤ. اور اگر تم باوجود اس کے کہ تمہارے پاس دلیل آ چکی اور اس کے بعد پھسل جاؤ تو جان لو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ غالب ہے، غلبے والا ہے اور حکمت والا ہے. دیکھیے یہ تھریٹ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ واضح نشانیاں ہمارے پاس کیا نہیں آئی ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا ہے، پھر بھی ہم اپنی مرضی کی چیز کرنا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کا دین بنانا چاہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر تم یاد رکھو اس چیز کو کہ جو تم کر رہے ہو، کیا لوگوں کو اس بات کا انتظار ہے کہ ان کے پاس خود اللہ سبحانہ تعالیٰ ابر کے سو میں آ جائے اور فرشتے بھی ان کا کام اتنا، فرشتے بھی آ جائیں اور کام انتہا تک پہنچا دیا جائے. اللہ ہی کی طرف تمام کام لوٹائے جائیں گے. اے بنی اسرائیل، اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار دیکھیں ان کا ذکر کر کے کہتے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ انی فضلتکم علی العالمین، کہ ان کو تمام جہانوں پر فضیلت دی تھی. اتنا ان کو بڑا مقام دیا تھا، جب انہوں نے اللہ کی بات نہیں مانی تو پھر ان کا وہی منصب مسلمانوں کو دے دیا گیا. تو آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ پوچھئے بنی اسرائیل سے کہ ہم نے انہیں کس قدر روشن نشانیاں عطا فرمائی تھی، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اپنے پاس پہنچ جانے کے بعد بدل ڈالے وہ جان لے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی سخت عذاب دینے والا ہے. کافروں کے لیے دنیا کی زندگی خوب زینت والی بنا دی گئی. دیکھیے کہ دنیا کی زندگی، کیونکہ ان کو دنیا ہی چاہیے نا، ان کو تو آخرت کا انتظار ہی نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے لیے خوب زینت دار بنا دی گئی. وہ ایمان والوں کی ہنسی مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو ذرا اس نے کیسے اپنے آپ کا حلیہ بنایا ہوا ہے، کیسے اس نے اپنے آپ کو کور کر کے جاتی ہے، اس کو تو فیشن کا ہی نہیں پتا، اس کو تو لائف سٹائل ہی گزارنے کا، اس کا دیکھو کتنا خراب ہے. تو ایسے ہنسی مذاق اڑاتے ہیں. حالانکہ پرہیزگار لوگ قیامت کے دن ان سے اعلیٰ درجوں پر ہوں گے. اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق عطا کرتا ہے. دراصل لوگ ایک ہی گروہ تھے. اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو خوشخبریاں دینے اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا اور ان کے ساتھ سچی کتابیں نازل فرمائی تاکہ لوگوں کو ہر اختلافی امر کا فیصلہ مل جائے. اور صرف انہی لوگوں نے جنہیں کتاب دی گئی تھی اپنے پاس دلائل آ جانے کے بعد آپس میں بغض اور اناد کی وجہ سے اس میں اختلاف کیا. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ پاک نے ایمان والوں کی اس اختلاف میں بھی حق کی طرف اپنی مشیت سے راہبری کی. کون لوگ تھے؟ جو متقی لوگ ہیں، جو پرہیزگار لوگ ہیں. حالانکہ دنیا میں کتنا فساد ہے، اس کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو میرے راستے پہ چلنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو راستہ دکھا دیتے ہیں. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ کی طرف راہبری کرتا ہے. کیا تم یہ گمان کر بیٹھے ہو کہ جنت میں یوں ہی داخل ہو جاؤ گے؟ یہ دیکھیے اس آیت کو غور سے پڑھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ہوتا ہے نا کہ حیرت ہوتی ہے کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے یوں ہی گمان کر لیا کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے؟ کیا جنت اتنی سستی اور اتنی آسانی سے ملنے والی ہے؟ کیا تم یہ گمان کر بیٹھے ہو کہ جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ حالانکہ اب تک تم پر وہ حالات نہیں آئے جو تم سے اگلے لوگوں پر آئے تھے. انہیں بیماریاں اور مصیبتیں پہنچی، وہ یہاں تک جھنجھوڑ مارے گئے کہ رسول اور اس کے ساتھ ایمان والے کہہ اٹھے کہ اللہ آخر تیری مدد کب آئے گی. دیکھیے رسول ان کے اندر تھے، اور یہ نہیں تھا کہ اب دعا کرنے والا کون ہے اور کیسے ہماری دعا، تو ہم تو گناہ گار، دعا قبول نہیں ہو رہی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ رسول انہیں ایسے جھنجھوڑا گیا کہ رسول اور ان کے ساتھ ایمان والے کہہ اٹھے کہ اللہ تیری مدد کب آئے گی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سن رکھو، خبردار، اللہ کی مدد قریب ہی ہے. آپ سے پوچھتے ہیں لوگ کہ کیا خرچ کرے. دیکھیں یہ کیسے لوگ تھے. صحابہ پوچھتے ہیں کہ آپ یہ بتائیے کہ ہم خرچ کدھر کریں. ہم جیسے لوگ کہتے ہیں کہ پہلے یہ بتائیں کہ ہم نے سیو کتنا کرنا ہے، کیسے سیو کریں، اپنے گھر کو کیسے بچا کے رکھیں. اب وہ پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا جواب دے رہے ہیں ان کو؟
آپ کہہ دیجئے اے نبی ان کو بتا دیجئے کہ جو مال تم خرچ کرو وہ ماں باپ کے لیے اور رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں کے لیے ہے۔ ابھی لسٹ ختم نہیں ہوئی، آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور تم جو کچھ بھلائی کرو گے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا علم رکھتا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تم پر جہاد فرض کیا گیا، وہ تمہیں دشوار معلوم ہوتا ہے، ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو برا جانو اور دراصل وہی تمہارے لیے بھلی ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو اچھا سمجھو حالانکہ وہ تمہارے لیے بری ہو۔ حقیقی علم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہے، تم محض بے خبر ہو۔ لوگ آپ سے حرمت والے مہینوں میں لڑائی کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ اس میں لڑائی کرنا بڑا گناہ ہے، لیکن اللہ کے راہ سے روکنا، اس کے ساتھ کفر کرنا اور مسجد حرام سے روکنا اور وہاں کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک اس سے بھی بڑا گناہ ہے۔ یہ فتنہ قتل سے بھی بڑا ہے۔ یہ لوگ تم سے لڑائی بڑائی کرتے ہی رہیں گے یہاں تک کہ ان کے نہ ہو جاؤ اور تمہیں تمہارے دین سے مرتد نہ کر دیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی نا یہ بات کہ یہ تم سے لڑتے رہیں گے، تم سے کبھی صلح نہیں کریں گے، تم ان کے پیچھے پاگل نہ ہونا، یہاں تک کہ اگر ان سے ہو سکے تو وہ تمہیں تمہارے دین سے مرتد کر دیں، اور تم میں سے جو لوگ اپنے دین سے پلٹ جائیں اور اسی کفر کی حالت میں مریں، ان کے اعمال دنیاوی اور اخروی سب غارت ہو جائیں گے، یہ لوگ جہنمی ہوں گے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ، البتہ ایمان لانے والے، ہجرت کرنے والے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہی رحمت الہی کے امیدوار ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور بہت مہربانی کرنے والا ہے۔ اور اب یہ پہلا حکم ہے جو شراب کے بارے میں آیا تھا کہ اب کیونکہ وہاں کے کلچر میں شراب عام تھی، ابھی تک اس کی حرمت کے بارے میں نہیں کوئی بھی حکم تھا، تو صحابہ جیسے پہلے لوگ پیتے تھے اسی طرح سے وہ بھی پی رہے تھے۔ تو اب یہ پہلا حکم آتا ہے، تو جو متقی لوگ تھے انہوں نے تو پہلا ہی حکم سے ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ چیزوں میں، تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ انشاءاللہ جہاں پہ اس کا سیکنڈ حکم آئے گا اور جہاں پہ تھرڈ حکم پھر آ جاتا ہے، جہاں پہ حرام کر دی گئی تھی، جہاں بھی آئے گی تو میں آپ کی ضرور رہنمائی کروں گی وہاں پہ بھی۔ یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگ آپ سے شراب اور جوئے کا مسئلہ پوچھتے ہیں۔ دیکھیں شراب کی بات جہاں بھی آتی ہے نا، ساتھ ہی جوئے کا بھی بات آتی ہے۔ اب دیکھیے آج ہمارے کلچر میں یہ کتنی عام بات ہو، کس طرح سے لوگوں کے لیے یہ نارم ہونا شروع ہو گیا۔ I believe کہ پاکستان میں بھی اتنا زیادہ نہ ہو، لیکن باہر کے ملکوں میں آپ دیکھیے کہ جہاں پہ ہم جیسے رہتے ہیں، امریکہ جیسی جگہوں پہ کیا حال ہو گیا۔ وہ لوگ جن کے گھروں میں عبادت ہوتی ہے، ایسے بھی تہجد گزار بھی ہیں، نیک لوگ ہیں، ان کے گھروں کی شادیاں جب ہوتی ہیں وہاں پہ شراب سرو ہوتی ہے، اور وہ اتنا نارم ہو گیا کیونکہ ہمارے جو کام جن کے ساتھ ہم کرتے ہیں وہ جو نان مسلم ہے ان کے لیے ہم کر رہے ہیں۔ یا پھر دیکھیے ہر کوئی تو ایسا ہے کہ وہ شراب، ہر کوئی تو ایسا نہیں ہے کہ جو نہیں پیتا، تو ہم ان کو بھی تو دیکھ رہے ہیں نا، اتنے بہانے جس کی حد نہیں۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگ آپ سے شراب اور جوئے کا مسئلہ پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے۔ اکبر کا لفظ ہے، اکبر سب سے بڑی چیز کو کہتے ہیں کہ اتنا بڑا گناہ ہے، لیکن ہم لوگوں کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے کیونکہ ہم لوگوں نے اس طرح سے قرآن کو جانا ہی نہیں ہے۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صرف رحمان اور رحیم ہونے کا پتہ ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب کیسا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور لوگوں کو اس سے دنیاوی فائدہ بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان کو فائدہ نہیں، ڈیفینیٹلی وہ تجارت کرتے ہیں تو اسے بھی پیسہ بنا لیتے ہیں، یا پھر کوئی اور بھی جیسے یوز کرتے ہیں، کبھی کوئی ٹھنڈ سردی ہوتی ہے تو اس میں وہ وائن لے لیتے تھے، یا جو بھی ہے اس میں فائدہ، تو دنیاوی فائدے بھی ہیں، لیکن اس کا گناہ ان کے نفع سے اکبر ہے، اس کا گناہ بہت زیادہ ہے۔ آپ سے یہ بھی دریافت کرتے ہیں کہ کیا خرچ کریں۔ دیکھیے ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم آپ